बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए एक ऐसा अनमोल नुस्खा लेके आए हैं जो दो जड़ी बूटियों के बीजों पर मुश्तमिल है और अल्लाह ताला के फजल व करम से जिन लोगों के यहाँ बच्चियाँ ही बच्चियाँ पैदा होती हैं उनके यहाँ लड़का पैदा करने के लिए बेहद मुफीद साबित हुआ है। यहाँ तिब में बेशुमार अद्वियात इस मसले के लिए इस्तेमाल की जाती हैं, लेकिन मैं ये बात बता देना चाहता हूँ कि औलाद देना, बच्चियाँ देना, बच्चे देना, ये सब अल्लाह ताला का काम है। अल्लाह ताला की पैदा की हुई जड़ी बूटियों पे तजर्बात करके किसी भी मसले का हल तलाश करना, ये हमारा तबीबों का काम है। ये जो नुस्खा मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ, ये बहुत अरसा से हमारे यहाँ नस्ल दर नस्ल चल रहा है। मेरे दादा उस्ताद हज़रत अल्लामा शाद गिलानी रहमतुल्लाह अलैह, जो एक बहुत बड़ा नाम है अमलियात का भी और तबाबत का भी, होम्योपैथिक का भी, उन्होंने तिब पे, अमलियात पे कई किताबें लिखी। इस नुस्खा को भी उन्होंने अपनी किताब में बयान किया। उसके बाद ये नुस्खा मेरे उस्ताद मोहतरम जनाब डॉक्टर तसीर हैदर साहब रहमतुल्लाह अलैह, वो अपनी प्रैक्टिस में बहुत इस्तेमाल करते रहे और अल्लाह के फजल व करम से उन्होंने सैकड़ों हज़ारों मरीज़ों को इस्तेमाल करवाया। और ऐसे लोग जो औलाद नरेना को तरस रहे थे, अल्लाह के फजल व करम से उनके यहाँ लड़के पैदा हुए। उनके वफ़ात के बाद जब मैं तिबी प्रैक्टिस कर रहा था तो उनकी ज़िंदगी में भी और उनकी वफ़ात के बाद भी मैं इसको मुसलसल इस्तेमाल करवाता रहा और देखता रहा, और अल्लाह के फजल व करम से इसका रिज़ल्ट जो है वो बेहद मुफीद साबित हुआ। मैंने इसमें अपने दादा उस्ताद और अपने उस्ताद साहब के बाद मैंने इसमें थोड़ी सी तब्दीली कर दी है। उन्होंने इस नुस्खे को जो इस्तेमाल करवाते थे ना, वो सिर्फ़ हमल के दूसरे माह से शुरू हो के तीसरे माह के पहले 15 दिन तक इस नुस्खा को इस्तेमाल करवाते थे, और इससे जो रिज़ल्ट था वो तकरीबन 90% था। अल्लाह के फजल व करम से 90%, 95% कामयाबी होती थी। अच्छा, मैंने ऐसे किया, कुछ तजर्बात मैंने ऐसे किए कि मैंने इस नुस्खा को 1 माह तक लोगों को बताया और इस्तेमाल करवाया, तो इससे अल्लाह के फजल व करम से जो हमें कामयाबी मिल रही है वो 99% है। अल्लाह ताला के फजल व करम से मैं बार बार कह रहा हूँ, हमारी कोई औकात नहीं, कोई हैसियत नहीं। ये एक बहुत बड़ा इल्मी ख़जाना है जो अल्लाह ताला ने हिकमत और दराई की सूरत में हमें अता किया है, इस एहसास के साथ कि ये दूसरे ज़रूरतमंद भाइयों तक पहुँच जाए। मैंने ये नुस्खा अपनी मशहूर किताब मुजर्रबात मोजिज़ नुमा में भी बयान किया है, और ये किताब दारा मतबूआत सुलेमानी उर्दू बाज़ार लाहौर से दस्तयाब है, और इसमें बेहतरीन मोजिज़ नुमा, मोजिज़ असर मुजर्रबात जो हैं वो बयान किए गए हैं। अब ये नुस्खा मैं आप लोगों के सामने यहाँ यूट्यूब पे भी आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। आपसे गुजारिश है कि जो भी ऐसा आपको घर नज़र आए, घराना नज़र आए, आपका कोई अज़ीज़ व क़रीब नज़र आए, उसको ये नुस्खा मेहरबानी करके आप उन तक पहुँचाएँ। ये आप पर फ़र्ज़ है। शायद अल्लाह ताला इसी बहाने उन पर अपना ख़ुसूसी करम फरमाएँ और उनको अपनी नेमत से भी नवाज दें। नुस्खा आप गौर से सुन लें। आपके सामने जो चीज़ मुझे आपको जो नज़र आ रही है दानों की शक्ल में मेरे सामने पड़ी हुई, इसका नाम तुख्मे भंग है। ये तुख्मे भंग है। खुश्क सर्द मजाज की हामल ये दवा बहुत ही मुफीद और अपने अंदर बेशुमार अफ़ाल-ओ-असरात रखती है। तुखम शाह दाना भी इसको बोलते हैं, तुखम फलक सैर भी इसको बोलते हैं, और तुखम भंग भी इसको बोलते हैं। अच्छा, ये बीज लेने आपने पंसारी की दुकान से मिल जाएंगे। इनको साफ़ कर लें। ये इसमें इस तरह के खसो खशाक होते हैं जो मैंने आपको दिखाने के लिए ऐसे इसमें डाल दिए हैं। इनसे आपने इसको बिल्कुल साफ़ पाक कर लेना है और ये बाहर निकाल देने हैं। सिर्फ बीज लेने हैं। ये आपने 1 माशा मरीज़ा को या 1 ग्राम, आजकल ग्राम राइज है, 1 ग्राम भी बहुत है, आप ऐसा करना है कि इसकी साफ़ शुदा लेके इसकी 20 या 30 ग्राम साफ़ शुदा बीज
ان کی 30 پڑیاں بنا لینی ہیں۔ ایک پڑیا روزانہ صبح خالی پیٹ مریضہ کو پانی کے ساتھ دینی ہے، اور اس کے 1 گھنٹہ بعد مریضہ ناشتہ کرے، یا جو خاتون ہے جس کو یہ استعمال کروانے ہیں وہ اس کے ساتھ جو ہے صبح خالی پیٹ لے کھانے کے 1 گھنٹہ بعد، اگر اس کو بہت بھوک لگتی ہے تو آدھا گھنٹے کے بعد وہ ناشتہ کر سکتی ہے۔ صبح کے وقت حمل کے تیسرے ماہ کے شروع سے لے کے دوسرا ماہ ختم ہو، تیسرے ماہ کے شروع سے 1-2 دن کا کوئی فرق نہیں پڑتا، یہ شروع کرنا ہے، اور شروع کر کے اس کو آپ نے مسلسل تیسرا ماہ 1 گرام روزانہ صبح خالی پیٹ سادہ پانی کے ساتھ، دودھ کے ساتھ نہیں کھانا، لسی کے ساتھ نہیں کھانا، دہی کے ساتھ نہیں کھانا، صرف سادہ پانی کے ساتھ کھانا ہے۔ یہ تخم بنگ صبح کے وقت 1 ماشا روز کھانا ہے، یا 1 گرام روز کھانا ہے۔ اب یہ دوسرے بیج جو آپ کو میرے سامنے پڑے نظر آ رہے ہیں، یہ تخم شلنگی ہیں۔ شلنگی ایک تخم ہوتا ہے، اس کے یہ ایک پھل سا ہوتا ہے، اس میں سے یہ نکلتے ہیں، اور یہ دیکھیں آپ، یہ چھوٹے چھوٹے ننھے منھے چھوٹے چھوٹے بیج ہوتے ہیں، یہ آپ نے لے لینے ہیں۔ یہ پنساری سے آپ کو اس شکل میں ملے گا۔ اب اس شکل میں لے کے آپ نے ایسے کرنا ہے کہ اس میں سے جو کچرا وغیرہ نکال دینا ہے، صرف یہ ننھے ننھے بیج علیحدہ کر لینے ہیں۔ ان بیجوں کو آپ نے لے کے اس کی بھی اسی طرح 1 گرام کی 30 پڑیاں بنا لینی ہیں۔ 30 یہ تقریباً آپ 50 گرام دونوں چیزیں لینا، اور یہ بہت سستی آپ کو مل جائیں گی 100-150 میں بازار سے۔ تو ان دونوں کو صاف کریں گے تو یہ صاف کر کے 30 گرام رہ جائیں گی۔ اب 30 گرام کی آپ جو ہے پڑیاں بنا لیں، اور یہ پڑیاں جو ہیں یہ 30 گرام کی 30 پڑیاں بنیں گی۔ اب یہ تخم شلنگی عصر کے وقت شام کو 4-5-6 بجے کے قریب آپ نے یہ تخم شلنگی 1 ماشا جس خاتون کو اولاد نرینہ کی خواہش ہے اس کو عصر کے وقت پانی کے ساتھ کھلا دینا ہے، تازہ پانی کے ساتھ، اور اسی طرح پورا 1 ماہ دوران استعمال مریضہ کو کہیں کہ وہ چنے کا استعمال جو ہے، خاتون جو ہے وہ چنے کا استعمال کسی بھی صورت میں زیادہ کرے۔ روٹی بیسن کی اور گندم کی ملا کے کھا لے، چنا چاٹ کھا لے، چنے ابال کے استعمال کرے، سالن میں استعمال کرے، اور اسے کہیں کہ زیادہ سے زیادہ 1 ماہ کے لیے یہ دودھ، چاول اور زیادہ ٹھنڈی مولی، گاجر وغیرہ اس طرح کی زیادہ ٹھنڈی چیزوں سے جو ہے وہ پرہیز کرنا ہے، اور اس کے ساتھ پکوڑے اور چنے کی چیزیں، آلو، گوبھی، مٹر، بینگن، اس قسم کی جو سداوی غذائیں جن کو ہم یا قانون مفروضہ والے عضلاتی غذائیں بولتے ہیں، عضلاتی سابی، عضلاتی غدی، ان میں سے جو موافق آئے وہ غذائیں آپ نے استعمال کروانی ہیں۔ حمل کے تیسرے ماہ مکمل 1 ماہ 1 گرام صبح 1 گرام شام، صبح تخم بنگ، شام کو تخم شلنگی 1 گرام آپ نے استعمال کروانے ہیں، اور اللہ کے فضل و کرم سے آپ دیکھیں گے کہ 1 ماہ کے استعمال سے جب 9 ماہ بعد انشاءاللہ اس عورت کو جس کو بھی آپ یہ استعمال کروا رہے ہیں جب ڈلیوری ہوگی تو اگر اللہ کو منظور ہوا تو اولاد نرینہ بیٹا پیدا ہوگا، اور انشاءاللہ تعالی آپ کو بھی وہ خاتون دعائیں دے گی، اور انشاءاللہ امید ہے کہ ہمیں بھی وہ خاتون دعائیں بھی دے گی، اور ہم یہ نسخہ آپ سے مکمل دیانتداری کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے ہمیں اجر عظیم کی توقع ہے، اور ہمیں اللہ تعالیٰ آپ کو بھی، ہمیں بھی، اور جس کو ہم یہ نسخہ آگے پہنچ جاتا ہے اور جس کو فیض کا ذریعہ بنتا ہے، سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ میری آخر میں آپ سے دعا ہے کہ آپ کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کے عزیز و اقارب کو، آپ کے رشتہ داروں کو اللہ تعالیٰ اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آپ سے میری یہ گزارش ہے کہ آپ ہمارے اس ٹی وی چینل حکیم شہباز ہربل ٹی وی کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، سبسکرائب کریں، دوسرے دوستوں کو متعارف کرائیں، تاکہ ہمارا اور آپ کا رابطہ بنا رہے، اور ہمارا جو یہ خدمت خلق کا سلسلہ ہے یہ جاری رہے، اور ایک دنیا اس سے مستفید ہوتی رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔